अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरतुल असर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, वल असर, और वक्त की कसम, इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, बेशक इंसान जो है वो खसारे में है, नुकसान में है। इल्लल्लज़ीना आमनू, मगर वो लोग जो ईमान ले आए, तो ईमान लाना पहली शर्त है। वामिलुस्सालिहात, और नेक आमाल करते रहे, तो नेक आमाल करना दूसरी शर्त है। वतवासो बिल हक, यानी खुद हक पर कायम रहे और दूसरों को भी हक यानी दीन हक पर कायम रखने की पूरी तलकीन करते रहे। वतवासो बिस्सब्र, और अगर तकलीफ़ें मुसीबतें आएँ तो उस पर ख़ुद भी सब्र करते रहे और दूसरों को भी सब्र की तलकीन करते रहे। तो ये हैं कामयाब लोग, वरना खसारा है। अब हम देखते हैं, एक आम आदमी से लेकर जो बाज़ार में रेहड़ी लगा के माल बेच रहा है और जो बहुत बड़ा ताजिर है, देखते हैं सूरत हाल। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में सूरह मुतफ़्फ़िफ़ीन पूरी की पूरी सूरत, ये 83 नंबर पर है, 83 नंबर पर, ये पूरी की पूरी सूरत इसी बात पर ही नाजिल फरमा दी है कि जो वज़न में कमी करने वाले हैं, नाप तोल में कमी करने वाले हैं, उनके लिए हलाकत है, अजाब है। क़यामत में उनके लिए कोई खुशी की बात नहीं है, पक्का पक्का खसारा है, नुकसान है। इसलिए अल्लाह ने फरमाया, इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, बेशक इंसान खसारे में है। कौन सा इंसान? अब ये हम देख रहे हैं ना, वो इंसान जो रेडी वाला है, नाप तोल करके देता है, किसी को माल देता है, कोई फ्रूट तोल के देता है, कोई सब्ज़ी तोल के देता है, कोई और चीज़ तोल के देता है, या कोई और चीज़ देता है, तो उसका वो तोल में, नाप तोल में हेरा फेरी कर लेता है और फिर वो क्या होता है, नुकसान में चला जाता है। कैसे? अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया ना, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वाइलुल लिल मुतफ़्फ़िफ़ीन। वाइल का मतलब हलाकत है, बड़ी हलाकत है। लिल मुतफ़्फ़िफ़ीन, उन लोगों के लिए जो नाप तोल में कमी करते हैं, यानी माप तोल में कमी करने वालों के लिए हलाकत है। कौन है वो? अगली आयत में इरशाद फरमाया, अल्लाज़ीना, ये वो लोग हैं, इज़क तालू, जब वो माप कर लेते हैं, अलन्नास, लोगों से, यस्तौफून, तो वो पूरा भर कर लेते हैं, यानी जब दूसरों से वो लेकर आते हैं तो पूरा भर कर माल लेकर आते हैं, पूरा तोल कर लाते हैं। अगली आयत में फरमाया, व इज़ा कालूहुम, और जब वो माप कर दूसरों को देते हैं, अव्वज़नूहुम, जब वो वज़न करके देते हैं, तोल के देते हैं, युखसिरून, तो उसको घटा देते हैं। तो ये घटाने वाले जो है ना, युखसिरून का मतलब घटाने वाले, तो फिर अल्लाह फरमाता, इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, यही खुद घाटे में पड़ जाएंगे, नुकसान में पड़ जाएंगे। ज़रा क़यामत का दिन तो आने दें। तो ये अल्लाह ताला ने इरशाद फरमा दिया। अब आपको पता चल रहा है कि नुकसान में कौन है। ये देखें कि अल्लाह ने पूरी सूरत नाजिल फरमा दी। तो ये खुद ये अल्लाह फरमाता है अगली आयत में, अल्लाह अला या जुन्नो, क्या जुन का मतलब होता है ख्याल करना, गुमान करना। अला या जुन्नो, क्या ये ख्याल नहीं करते? उलाइका अन्नहुम मुबऊसून, कि ये उठाए जाने वाले हैं, यानी मरने वाले हैं। इनको ये ख्याल नहीं आता। ले यौमिन अजीम, फिर एक बड़ा दिन आना है, यानी क़यामत का दिन। यौमा अगली आयत में है, यौमा यकूमुन नासु लिरब्बिल आलमीन, यौमा वो दिन क़यामत का, यकूमो खड़े होंगे, नास का मतलब सब लोग,
लिरब्बिल आलमीन, अपने रब के सामने खड़े होंगे। तो वहाँ क्या होगा फिर? अगली आयत में आता है कल्ला इन्ना किताबल फुज्जारे लफी सिज्जीन। तो ये लोग जो हैं, कल्ला का मतलब है हरगिज नहीं, हरगिज नहीं, इन्ना बेशक, किताबा आमाल नामा, फुज्जार इन बदकारों का, लफी सज्जीन, तो ये सिज्जीन में इनको ले जाएगा जो सख्त अजाब की जगह होगी, फिर वहाँ पर जाना पड़ेगा। तो ये मुसीबत में पड़ेंगे ना फिर। वमा अदरा कमा सिज्जीन, और तुम्हें क्या खबर है सिज्जीन है क्या? अगली आयत में फरमाया किताब मरकूम, ये एक किताब में वाज़े तौर पर अल्लाह ने लिख दिया हुआ है कि वाइलुन यौमा इज़िल मुकज़्ज़िबीन, तो कि खराबी है, हलाकत है ये मुकज़्ज़िबीन, इन जुठलाने वालों के लिए। तो इन जुठलाने वालों के लिए अल्लाह ने खराबी लिख दी है। अल्लाज़ीना, अगली आयत में, युकज़्ज़िबूना बियौमिद्दीन, ये वो लोग हैं जो रोज़े जज़ा को जुठलाते हैं, यानी क़यामत के दिन को। अगर इनको क़यामत के दिन का ख्याल होता तो फिर ये नाप तोल में कमी ना करते, ये पूरा तोल के देते, चाहे छोटे ताजर हों बड़े ताजर हों। नाप तोल का मतलब ये नहीं है कि ये सिर्फ तोल, मतलब है बातचीत में, ईमानदारी में, वो कारोबार में, हर तरह से कारोबार में ईमानदारी को सामने रखते। इनको पता नहीं था। तो ये जो है ना, इस तरह से आप इस सूरत को पढ़ें तो आपको ये पूरी सूरत, मैंने 11 आयतें पढ़ के सुनाई हैं आपको। तो ये सूरह मुतफ़्फ़िफ़ीन है, जिसके अंदर अल्लाह ताला ने बहुत बड़ा, यानी ये वाज़े तौर पर बयान फरमा दिया है उन लोगों का जो वज़न में कमी बेशी करते हैं। यानी वज़न में कमी बेशी ये नहीं है कि जैसे तोल में कमी बेशी, बल्कि ज़बान में कमी बेशी। जब आप ज़बान से कोई सौदा कर रहे होते हैं, बड़े बड़े जो ताजर होते हैं वो कमी बेशी करते हैं, तो वो भी ज़बान, वो भी इसी में आता है। इसी तरह अगर सौदा जो है, आपने माल कुछ दिखाया और दिया कुछ और, क्वालिटी कुछ थी, आपने कुछ और दी, तो फिर आपने तो डंडी मार ली ना, तो नुकसान तो कर दिया। ये भी इसी में आता है। इसी तरह से माल आपने दिया, ऊपर से सारा अच्छा था, नीचे से जो है ना सारा बीच में प्रॉब्लम था, उसके अंदर कुछ और मिला हुआ था। इसी तरह से आपने माल दिया, लेकिन माल जो था, आपने कोई चीज़ थी जिसमें आपने थोड़ा सा पानी या कोई ऐसी गीली चीज़ मिला दी, उसका वज़न बढ़ गया। जिस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफ़ा वो बाज़ार में गए तो गंदम पड़ी हुई थी ना, एक बंदा बेच रहा था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ से उठाया तो नीचे से वो तर थी, पानी थी। फरमाया क्या कर रहे हो तुम, ये जो है ना ऊपर से तुम कहते हो कि उस पानी उसकी वजह से तर हो जाए तो वज़न बढ़ जाए उसका, तुम्हें शर्म नहीं आती? तो ये है, मतलब इस तरह की बातें हैं ना। तो क्वालिटी भी अहम है और क्वांटिटी भी, यानी कि आप उसकी जो मिकदार है वो भी बड़ी अहम है कि पूरा तोल के दें, और उसकी जो हालत है यानी क्वालिटी है वो भी सही हो कि वो जो जिस क्वालिटी की चीज़ है वो ही देनी चाहिए। ये ना हो कि आप उसको घर घटा के दें, तो फिर क्या होगा, वरना ये जो है ना बंदा क्या होगा, बड़ा सख्त गुनहगार होगा। जैसे अल्लाह ताला ने आगे सूरह मुतफ़्फ़िफ़ीन की मैंने आपको 11 आयतें सुनाई हैं। 12वीं आयत में अल्लाह ने फरमाया वमा युकज़्ज़िबु बिही इल्ला कुल्लु मुअतदिन असीम, और नहीं जुठलाते इसको यानी क़यामत के दिन को मगर हर वो हद से बढ़ जाने वाला गुनाहगार जो होता है। असीम बंदा वो होता है जो जानबूझ के गुनाह करता है, यानी जानबूझ के वो जो है माल को वो क्वालिटी को ख़राब करता है, या फिर उसकी मिकदार को घटा बढ़ा के देता है वज़न में कमी बेशी करके। तो ये सबसे बड़ा गुनाहगार असीम होता है। असीम का मतलब जो जानबूझ के गुनाहगार होता है। तो इस तरह की अल्लाह ताला फरमाता है जब ये ऐसे, उसमें से कुछ ऐसे लोग भी होते हैं कि अगली आयत में है इज़ा तुतला अलैहि आयातुना काला असातीरुल अव्वलीन, जब उसके सामने पढ़ी जाती हैं हमारी आयतें तो वो कहता है ये तो पिछले लोगों की कहानियाँ हैं, पहले लोगों की, असातीरुल अव्वलीन हैं यानी पहले लोगों की कहानियाँ हैं, ये कुरान ऐसी चीज़ है, अस्तग़फिरुल्लाह नऊज़ु बिल्लाह। इस तरह की बात, फिर वो इस तरह की बात करता है।
تو اللہ تعالیٰ کے سامنے پھر اس طرح کی بات ہے، یعنی ان کے دل جو ہے، اللہ فرماتا ہے کلا، نیکسٹ آیت میں، کلا بل رانا علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، ہرگز نہیں بلکہ ان کی جو دل ہے نا، دلوں پر زنگ لگ گیا ہے، وہ کیونکہ وہ حرام کھا کھا کے، کانوا یکسبون، کیونکہ ایسی کمائی کرتے رہتے ہیں جو حرام ہوتی ہے نا، تو پھر اس سے ان کے دلوں پر زنگ لگ گیا ہے، اس وجہ سے وہ ان کو اب یہ قرآن کی سمجھ ہی نہیں آتی، حق ان کو محسوس ہی نہیں ہوتا، تو پھر اللہ کے سامنے کلا انہم عن ربہم یومئذ لمحجوبون، ہرگز نہیں بلکہ وہ اپنے رب کے سامنے اس دن روک دیے جائیں گے، تو پھر آپ دیکھیں حجاب میں ہوں گے، کیا بنے گا ان کا، بتاؤ اس دن۔ تو ثم انہم لصال الجحیم، بے شک وہ داخل ہونے والے ہیں بھڑکتی ہوئی آگ میں، جہیم کہتے ہیں بھڑکتی ہوئی آگ، جہنم میں داخل ہوں گے، تو یہ ہے حالت، مطلب ہے۔ تو پھر ان سے کہا جائے گا، اگلی آیت میں دیکھیں، ثم یقالو ھذا الذی کنتم بہ تکذبون، پھر ان کو کہا جائے گا یہ اس کا صلہ ہے جو تم تکذبون، جو تم جھوٹ بولا کرتے تھے، جھٹلایا کرتے تھے اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا تھا اس کو، تو پھر اس کا ہے آپ کو اثر، یہ ہے حالت۔ لیکن جو نیک لوگ ہوں گے، جو اچھے کام کر رہے ہوں گے، ان کا آگے بیان ہے 18 نمبر آیت میں سے، اس کا پھر چلتا ہے، تو نیک لوگوں کا بھی بیان چلتا ہے کہ وہ بھی اچھے لوگ ہوں گے، اللہ تعالیٰ ان کے اوپر کرم کرے گا۔ کلا انا کتاب الابرار لفی علیین، بے شک وہ نیک لوگ جو ہیں جن کا اعمال نامہ نیک ہوگا، وہ لوگ جو ہیں علیین میں ہوں گے، کیونکہ جو صحیح کاروبار کرتے تھے، تجارت کرتے تھے، مال کو صحیح تول کر دیتے تھے، اس کی کوالٹی کا بھی خیال رکھتے تھے، جو زبان کرتے تھے تجارت میں اس کا خیال رکھتے تھے، زبان کا بھرم رکھتے تھے، اور تجارت میں جو اصول اور ضوابط اور جو ان کا معاہدہ ہوتا تھا اس کو پورا کرتے تھے، اور اگر ایک ریڑھی والا ہے تو وہ بھی جو مال دیتا ہے وہ اس کو صحیح دیتا ہے، جو صحیح مال ہے، اور یہ نہیں ہے کہ بیچ میں جو چیزیں دے رہا ہے اس میں کچھ چیزیں گلی سڑی ہوں، کچھ ٹھیک ہوں، وہ بیچ میں پتہ نہ چلے اگلے بندے کو ٹکا دے، تو یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ بندے جو اچھے تھے، جو مال بھی صحیح دیتے تھے، مال میں بھی ہیرا پھیری نہیں کرتے تھے، اور ان کا جو کوالٹی بھی ٹھیک دیتے تھے، اور معاہدے جو ہوتے تھے اس کو بھی پورا کرتے تھے، ایسے تاجر، ایسے لوگ، ایسے دکاندار، ایسے جو سودا دینے میں جو مال کی کوالٹی کو بھی ٹھیک رکھتے تھے، تو پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ پھر علیین میں ہوں گے۔ وما ادرا کا علیون، تمہیں پتہ کیا ہے علیون، کہ علیین کیا ہے؟ کتاب مرقوم، وہ بھی اللہ نے لکھا ہوا، یشہدہ المقربون، تو ان کے پاس اللہ کے فرشتے حاضر رہتے ہیں۔ یہ ان الابرار لفی نعیم، بے شک یہ لفی نعیم، نعمتوں کے باغ میں ہوں گے، جنتوں میں ہوں گے، تو یہ ان کی علی الارائک ینظرون، یہ تختوں پر بیٹھے دیکھ رہے ہوں گے ماشاءاللہ نظارے، تعرف فی وجوہہم نظرۃ النعیم، تو جو تو پہچان لے گا ان کے چہروں سے تر و تازگی اور کی نعمت جو اللہ تعالیٰ نے ان کو اس کے صلے میں دی ہوگی، بتاؤ، یہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے پھر کیا ہوگا، یسقون من رحیق مختوم، پھر ان کو سر بہموہر شراب پلائی جائے گی، بڑا ان کی ادب ہوگا، ان کی خاطر تواضع کی جائے گی، ختامہ مسک، پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس پر مسک، مشک کی مہر لگی ہوگی، ففی ذالک فلیتنافس المتنافسون، تو یہ رغبت کرنے والوں کو تو ادھر رغبت کرنی چاہیے، کدھر پڑھ رہے ہیں، تو اللہ فرماتا ہے وَمِزَاجُهُ مِن تسنیم، پھر وہ تسنیم کی اس میں ملاوٹ ہوگی، یعنی ایسی لذت والی وہ شراب ہوگی، ایسا وہ کھانا ہوگا، ایسی جنت کی چیزیں ہوں گی۔ پھر اللہ فرماتا ہے عَيْنًا يَشْرَبُ بِهَا الْمُقَرَّبُونَ، وہ ایک چشمہ ہوگا جس سے وہ پئیں گے، تو وہ مقربین لوگ وہ وہاں سے پئیں گے، تو ایسے لوگ ہوں گے وہ، تو اتنا یعنی کہ یعنی اتنے اچھے لوگ تھے ماشاءاللہ۔ تو یہ ہے، تو اللہ تعالیٰ نے دیکھیں کہ یہ جو میں نے آپ کو عرض کیا سورہ مطففین کا، میں نے آپ کو بتایا کہ لاس میں نقصان میں کون ہیں، جو وزن کو کم کرتے ہیں، کوالٹی کو کم کرتے ہیں، اور
اور کوالٹی دکھاتے کچھ ہیں دیتے کچھ ہیں، اور تجارت کا معاہدہ کرتے ہیں لیکن اس کو پورا نہیں کرتے، زبان کرتے ہیں مکر جاتے ہیں، اور باقی جو علائشیں اور جو تجارت کے معاملات میں وہ ہیں وہ یہ کرتے ہیں۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرما دیا کہ آپ تجارت کرنی ہے تو پہلی تو بات یہ ہے کہ دیکھو الا الذین آمنوا، پہلے اپنے ایمان کو دیکھو، وعملوا الصالحات، اور نیک اعمال کرو، یعنی اگر تم تجارت کر رہے ہو تو اس عمل کو نیک کرو، یعنی جو کوالٹی بات چیت ہو گئی ہے وہی دو، اور جو وزن ہو گیا ہے وہی پورا وزن دو، اور جو تجارت میں معاہدہ ہو گیا ہے پورا کرو، اور جو کنڈیشنیں جو شرائط طے ہوئی ہیں پوری کرو۔ اور اس طرح سے جو ہے یہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا جو پوری کرنے والے ہیں ان کی شان بڑی ہے، اور جو نہیں پوری کرنے والے پھر وہ کیا ہے، وہ نقصان میں ہے۔ وَإِذَا قَالُوهُمْ أَوَّازُنُوا يُخْسِرُونَ، پھر یہ خسارے میں ہے۔ جو وزن تو دوسروں سے پورا لیتے ہیں لیکن آگے کم کر کے دیتے ہیں، تو اس لیے یہ لوگ ہیں خسارے میں۔ تو ان الانسان لفی خسر، پھر انسان خسارے میں یہ چلے جاتے ہیں، کیونکہ یہ اپنے الا الذین آمنوا، نہ ایمان کی انہوں نے خیال رکھا اپنا، وعملوا الصالحات، نہ انہوں نے نیک کام کیا، اس تجارت کو نیک کام بطور کرتے، حکم الہی کے مطابق صحیح مال دیتے اور صحیح تول کر دیتے اور صحیح جو ہے معاہدے کو نبھاتے، نہیں کیا، عمل بھی ٹھیک نہیں کیا۔ وتواصوا بالحق، حق سے پھر گئے، پھر یہ وتواصوا بالصبر، صبر بھی نہیں کر سکے، تو یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ پھر یہ جو ہے نا یہ گھاٹے میں چلے گئے، نقصان میں چلے گئے۔ تو یہ ہے حالت۔ اس لیے تجارت کرنے والے یا عام ریڑھی والا جو بندہ ہے، وہ دکاندار، تاجر، سب کے لیے یہ حکم ہے کہ اپنی جو کمائی ہے اس کو حلال بناؤ، اور زبان کرو اس کے مطابق سودا دو، اور جو وزن دینا ہے پورا دو، اور جو کوالٹی بتائی ہے اس کو پوری اسی طرح دو، اس میں کمی بیشی نہ کرو، اور اسی طرح سے جو شرائط ہیں آپ کی سودے بازی کی وہ پوری کرو، تاکہ جو ہے اللہ کے ہاں آپ نیک بندے بن جاؤ۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق دے، آمین۔